बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है मेरे तमाम साथी खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम आपको सेहत, तंदुरुस्ती, ईमान की सलामती अता फरमाए। दोस्तों, हमने ये सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम विद डॉक्टर उस्मान जो चैनल लॉन्च किया है, और इसमें हम कोशिश करते हैं कि हम आपके साथ रेगुलर बेसिस पे आपके साथ ज्वाइंट हों और आपसे गुफ्तगू का भी सिलसिला रहे, और आका करीम अलैहिस्सलाम की नात के हवाले से भी जो है वो हम ये सादत हासिल करें। तो सूरत हाल ये है, मैंने बड़ा सोच विचार कर इसको समझा, परखा, और फिर इस नतीजे पे मैं पहुंचा कि ऑलमोस्ट हमारी ज़िंदगी का कोई मकसद है। अल्लाह ने अगर हमें दुनिया में भेजा है तो हमें ये डिसाइड करना है, वॉच करना है। देखिए, कोई भी चीज़ आप लेते हैं, आप मोबाइल लेते हैं, कोई इलेक्ट्रॉनिक चीज़ लेते हैं या कोई भी चीज़ लेते हैं, उसके साथ आपको डेफिनेटली कोई किताबचा दिया जाता है कि ये इसको इस्तेमाल करने की ये तरतीब है, इस अंदाज से आपने इस्तेमाल करना है। तो अगर उसको इस्तेमाल का तरीका हमें नहीं आएगा, प्रॉपर तरीका नहीं आएगा, तो डेफिनेटली हम उसको ख़राब भी कर सकते हैं, वो ख़राब भी हो सकती है। तो हमें करना ये है कि अल्लाह ने हमें पैदा किया, दुनिया में भेजा, और बिलखसूस हमें करीम आका अलैहिस्सलाम का ग़ुलाम बना के भेजा। जो सबसे बड़ी एक हमें एज़ाज़ हासिल है वो ये है कि हम हजूर अलैहिस्सलाम के उम्मती हैं, जो कि अंबियाए किराम इस बात की ख्वाहिश करते रहे, उनकी कौमें ख्वाहिश करती रहीं, उम्मतें को ख्वाहिश करती रहीं, लेकिन हमें समझ लें कि प्लेट में मिल गया इस्लाम। हमारे बुज़ुर्ग जो है वो मुसलमान थे, उनके बुज़ुर्ग मुसलमान थे, फिर हमें ये एज़ाज़ में हमें ये सादत हासिल हो गई। तो करना ये है कि हमने सोचना है कि हमें ये इस्लाम मिला, तो इस्लाम के साथ हमें कुरान मिला कि इस पे चलना कैसे है। और फिर मेरे आका अलैहिस्सलाम ने बड़े खूबसूरत अंदाज में हर वो बात, हर वो कारोबार, हर वो दुनिया की वो हर चीज़ उसमें शामिल हो गई कि अगर आप कारोबार करना चाहें, शादियों के मामला देखना चाहें, अपने फ़ैसलों के मामला देखना चाहें, या दुनिया का कोई भी ऐसे अमल ले लें जिसमें आप समझते हैं कि हमने जो है वो रहनुमाई हासिल करनी है, तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम नामी इसमें ग्रामी सर फहरिस्त आपको नज़र आएगा। वो ऐसा लीडर अल्हम्दुलिल्लाह जो कि पूरी दुनिया में जो है, और फिर आखिरत तक जो है उनका बोलबाला है कि वो खातमुन नबिय्यीन है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो आपका किरदार हमारे सामने, इसी को कहते हैं सीरत। आपका किरदार, आपका उठना, बैठना, चलना और तमाम चीज़ों पर अमल करना और मोटिवेशन देना, ये असल चीज़ है। तो मैं ये समझता हूँ कि हमें अपने शेड्यूल को, वक्त को तरतीब देना चाहिए। देखिए, हर चीज़ अल्लाह ने तरतीब से रखी है। सूरज अपने वक्त पर निकलता है, अपने वक्त पर ग़ुरूब होता है। तमाम चीज़ें कायनात की जो है वो वक्त पर हुआ करती हैं। तो फिर हम जो अल्लाह ने हमें जो पैदा किया, तो हम अपना वक्त पर काम क्यों ना करें। तो हमें चाहिए कि हम अपने वक्त का शेड्यूल बनाएं कि सुबह उठकर हमने तहज्जुद की अगर तौफीक अल्लाह दे दे तो वो पढ़ें, वगरना जो फ़र्ज़ नमाज़ें हैं वो हमने लाजमी अदा करनी है। नमाज फ़जर अदा करने के बाद अपने मामूलात की तरफ आएँ, अपने मामूलात की तरफ आएँ, और फिर अपने कारोबार करें जो अल्लाह ने रिज़्क़ हलाल की जो है बरकतें दी हैं। उसके बाद फिर कुछ ऐसा टाइम निकालें कि जिसमें आपने अल्लाह के लिए अपनी सोमो सलात का भी पाबंदी रखनी है, और मखलूक खुदा के लिए भी कुछ वक्त निकाला जाए, ताकि हम अपने वक्त को इतना कीमती बना लें तो अल्लाह और अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे राज़ी हो जाए। तो हमारा फ़कत मकसद अल्लाह और अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
کو راضی کرنا ہے۔ اور اس وقت ہم الحمدللہ آذربائیجان باکو میں موجود ہیں، اور اپنی طرف سے جہاں تک ممکن ہو سکتا ہے ان دوست اپنے پاکستان بھائیوں کی بھی اور ادھر رہ کر ان دوستوں کی بھی اصلاح کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو ان کی اصلاح تو بعد کی بات ہے، سب سے پہلے ہم اپنی اصلاح کر رہے ہیں، اصل بات یہ ہے۔ تو ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ کریم ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آئیے چند دوستوں نے کچھ فرمائشیں کی ہیں تو حضور کی بارگاہ میں ہم پیش کرتے ہیں اور سعادتیں حاصل کرتے ہیں۔ بسم اللہ۔ میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے، میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے، میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں، میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں، میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے، اور عرش اعظم سے اونچی جس کی شان ہے، روضہ مصطفیٰ جس کی پہچان ہے، روضہ مصطفیٰ جس کی پہچان ہے، اور جس کا ہم پلہ کوئی محلہ نہیں، جس کا ہم پلہ کوئی محلہ نہیں، ایک ایسا محلہ مدینے میں ہے، ایک ایسا محلہ مدینے میں ہے، اور مکہ میں عمرہ کرنا تھا سو کر لیا، جس قدر اس کا دم بھرنا تھا بھر لیا، جس قدر اس کا دم بھرنا تھا بھر لیا، اور اب مدینے سے دوری گوارا نہیں، اب مدینے سے دوری گوارا نہیں، اب مدینے سے دوری گوارا نہیں، عاشقوں کا تو کعبہ مدینے میں ہے، اب مدینے سے دوری گوارا نہیں، عاشقوں کا تو کعبہ مدینے میں ہے، میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے۔ تو دوستو
یہ ہم الحمدللہ کوشش کر رہے ہیں کہ روزانہ کی بنیاد پر آپ کے ساتھ مخاطب ہوں، اور جو کچھ جتنا وقت ہم اللہ اور اللہ کے محبوب علیہ السلام کی یاد میں گزارتے ہیں، اصل میں وہی وقت ہمارا قیمتی وقت ہے۔ تو دعا کرتے ہیں اس امید کے ساتھ کہ اللہ کریم ہم پر اپنی اسی طرح رحمتوں کا نزول فرمائے، اور ہم اپنے تمام وہ پاکستانی بھائی جو اس وقت جو ہے وہ کافی پریشان ہمیں دکھائی دے رہے ہیں ملکی حالات کی وجہ سے، معاملات کی وجہ سے، ان کے لیے دعا گو بھی ہیں اور عملی قدم بھی اٹھا رہے ہیں کہ ہم کوشش کر کے ان کو اپنے جو ہے روزگار کے حوالے سے ان کو موٹیویشن دی جائے، ان کو اسٹڈی کے حوالے سے ادھر جو ہے آذربائیجان باکو میں دعوت دی جائے کہ آپ آئیں اور اسٹڈی کرنے کے بہانے اپنے روزگار کو، اپنے آپ کو مضبوط کیجیے، اور اپنے گھر والوں کو مضبوط کریں، اپنے دوستوں کو مضبوط کریں، اپنے رشتہ داروں کو مضبوط کریں، اور اللہ کریم ہم سب پر اپنی خاص رحمتوں کا نزول فرمائے۔ اپنا بہت خیال رکھیں اور ہمیں بھی جو ہے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اور آپ کی دعاؤں کا بے حد شکریہ۔